अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कि जंगल में कलादियुस और उल्कचार एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं और तलवारों के ज़रिए एक दूसरे पर गालिब आने की कोशिश कर रहे होते हैं। दोनों एक दूसरे के वार को भरपूर तरीके से रोक रहे होते हैं। उल्कचार कलादियुस से कहता है, तुम एक कमज़ोर बाज़ंतीनी सिपाही हो, लेकिन इतने भी कमज़ोर नहीं। तो कलादियुस उल्कचार को पीछे धकेल कर इस पर वार करने की कोशिश करता है, लेकिन उल्कचार हर बार उसके वार को नाकाम बना देता है और ज़ोर ज़ोर से हंस रहा होता है और फिर कहता है, तुम इतने कमज़ोर हो कि मेरे नाखून को भी तकलीफ़ नहीं पहुंचा सकते। जबकि चारों तरफ मंगूल उल्कचार के हक़ में नारे बुलंद कर रहे होते हैं। इसके बाद उल्कचार एक बार फिर कलादियुस पर हमला आवर होता है और कलादियुस उसके वार को नाकाम बना देता है और फिर उससे कहता है, कोचार, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, जाओ और अपना गुस्सा उस्मान पर निकालो। तो कोचार कहता है, सिर्फ उस्मान ही नहीं, इस सरजमीन पर कोई भी मुसलमान मेरे गजब से नहीं बच सकेगा। जाएगी तो कोई सिर कांधों पर नहीं रहेगा। ये सुनकर तमाम गुल नौकर हो के नारे बुलंद करना शुरू कर देते हैं। जबकि दूसरी जानिब ऐज़नी किले में जब उस्मान साहिब शहनशाह से मुलाकात के लिए आए हुए होते हैं तो इनसे कहते हैं, यानी आप चाहते हैं कि मैं अपने सख्त दुश्मन मंगोलों को शिकस्त दूँ? आप कह रहे हैं कि इस तरह हमारी दोस्ती हमेशा कायम रहेगी। हमारी दोस्ती के बदले में मैं आपसे फौज चाहता हूँ। तो शहनशाह कहता है, अगर मैं बलकान में दुश्मन से न लड़ रहा होता तो मैं अपनी फ़ौज को सरहदों पर भेज देता, लेकिन इस इत्तेहाद के लिए मेरा फ़र्ज़ है कि अपना ख़जाना आपके लिए खोल दूँ ताकि आप अपनी फ़ौज को मजबूत कर सकें। उस्मान साहब कहते हैं, आप ये जंग सोने से नहीं जीत सकते। अगर आप फ़ौज नहीं देंगे तो आपको सोने से ज़्यादा देना होगा। तो शहनशाह कहता है, मुझे बताएं उस्मान साहब, इस इत्तेहाद की कीमत के बदले में आप मुझसे क्या चाहते हैं? उस्मान साहब मुस्कुराते हैं और कहते हैं, सोने के साथ साथ मैं कराचा किला और उसके आसपास की तमाम ज़मीनों पर हुकूमत करना चाहता हूँ। कराचा किला मेरी सल्तनत का सबसे अहम हिस्सा है। क्या आप मेरे इत्तेहाद को इस्तेमाल करके मेरे गोशत का एक टुकड़ा लेंगे? आपने पहले ही अपने बागी कमानदार कलादियुस के हाथों अपनी जान का टुकड़ा बोरसा खो दिया है। अब ये कीमती शहर एज़नीक और देगर, क्या आप उन्हें मंगोलों को देना चाहते हैं? अगर नहीं तो आप मुझे वही देंगे जो मैं चाहता हूँ और मैं मंगोलों के खिलाफ खड़ा रहूँगा। मैं कुचार को इन ज़मीनों से दौर भेज दूँगा। मैं अपनी जान और अपनी फ़ौज के साथ इन सब के खिलाफ खड़ा रहूँगा। शहनशाह, आपका बागी कमानदार कलादियुस जब वो कमज़ोर हो जाएगा तो आप उसे भी तबाह कर सकते हैं। तो शहनशाह कहता है, समझ गया उस्मान साहब, सोना और किला कराजा हिसार आपके हैं और वो लोग को संभाले और मैं कलादियुस को संभालता हूँ और मुझे उम्मीद है कि हमारी तिजारत और हमारी दोस्ती हमेशा कायम रहेगी। उस्मान साहब कहते हैं, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। शहनशाह खुश हो जाता है। उधर जंगल में उल्कचार के कैंप में कलादियुस और उल्कचार एक नक्शे को देख रही होती हैं। उल्कचार बताता है, मेरे नौकर अंगुरु के हदूद से आ रहे हैं, वो दिन रात खामोशी से सफ़र कर रहे हैं और वो हंसता है। तो कलादियुस कहता है, कुचार, तुम्हारी फ़ौज और मेरे सिपाहियों के साथ हम तमाम सरहदों पर हुकूमत करेंगे। फिर हम अपने घोड़ों पर सवार होकर मगरब की तरफ जाएंगे और तमाम ज़मीनों पर हुक्मरानी करेंगे। तो उल्कचार कहता है, दिलचस्प, फिर क्या? तो कलादियुस कहता है, फिर मैं उस बूढ़े शहनशाह को माजूल करके तख्त पर बैठूँगा, मैं रूम पर हुकूमत करूँगा। ये सुनते ही कुचार अपना खंजर कलादियुस के गर्दन पर रखते हुए कहता है, तुम मेरे साए और अलजैतू खान की हिफाजत के बगैर तख्त पर सोए हुए हो, एक ईमानदार शख्स से ज़्यादा कुछ भी नहीं। कलादियुस और ये कहकर वो अपना खंजर पीछे हटा लेता है और वहाँ से रवाना हो जाता है। तो कलादियुस को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। जबकि कई कबीले में तमाम ख़वातीन कामों में मसरूफ़ होती हैं, गाड़ियों पर जंग का और खाने पीने का सामान लादा जा रहा होता है। बाला खातून और बाकी खातून सरदारी खेमे से बाहर आती हैं। बाला लोगों से कहती है, क्या सब कुछ तैयार है? हाँ, मैं चाहती हूँ कि कोई भी गलती ना हो, हमारी फ़ौज के लिए सब कुछ मुकम्मल तौर पर तैयार होना चाहिए। तो नीलोफ़र कहती है, जैसे आपने हुक्म दिया था माँ, वैसा ही हुआ। गूंजा कहती है, माँ, ये जखड़े अनाज लेकर जा रहे हैं। तो बाला कहती है, मुझे देखने दो। और बाला बोरियों में अनाज देखने लग जाती है और कहती है, ठीक है, इसे ढांप दो। फिर उसके बाद वो जंगी साजो सामान वाली गाड़ी देखती ही और फिर कहती है, ठीक है, ये सब कारा कमान कैंप जा रहे हैं, इसे इंतहाई सायादार जगह पर रखना। तो सिपाही कहता है, जैसे आपका हुक्म बाला खातून। फिर बाला आगे बढ़ते हुए कहती है, आपके काम में आसानी हो खातून। तो तमाम ख़वातीन कहती हैं, खुश आमदीद बाला खातून, खुश आमदीद। और बाला ख़वातीन के पास आती है और उनका हाल अहवाल पूछती है। जबकि उसी दौरान जब कबीले से सामान बाहर जा रहा होता है तो बेगम खातून का वो जासूस सिपाही भी उसे जाता हुआ देखता है। उसी दौरान फातिमा खातून की नज़र उस सिपाही पर पड़ जाती है जो मुसलसल उस गाड़ी का ताक़ुब कर रहा होता है। जिसे देखते हुए फातिमा कहती है, वही आदमी माँ, जब हम जंगल में जा रहे थे तो वो हमें देख रहा था, लेकिन हमने परवाह न की। और फिर हलीमा भी बाला से कहती है, जब से हम कबीले में आए हैं वो हमें देख रहा है।
یہ ارد گرد گھوم رہا ہے۔ پھر نیلوفر کہتی ہے بیگم کو اطلاع دینے والا جاسوس ہو سکتا ہے۔ حلیمہ کہتی ہے یہ وہی ہے، مجھے یقین ہے۔ پھر بالا کہتی ہے سب سے پہلے ہم اس کا تعاقب کریں گے، دیکھتے ہیں کہ یہ بیگم سے ملتا ہے یا نہیں، جبکہ وہ بیگم کا جاسوس اور سپاہی وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ پھر بالا کہتی ہے میں تیاریوں کے انتظامات دیکھتی ہوں، بیٹی ہو تم سپاہیوں کے ساتھ اس کا تعاقب کرو، لیکن ہوشیار رہنا، اسے یہ احساس نہ ہونے دینا کہ تم لوگ اس کا پیچھا کر رہے ہو۔ فاطمہ پوچھتی ہے اگر وہ بیگم سے ملے تو بالا کہتی ہے تو پھر اس شام کو قبیلے میں واپس لے کر آنا بیٹی، جیسے آپ کا حکم۔ اور پھر وہ سب اس سپاہی کے پیچھے روانہ ہو جاتی ہیں۔ تو پیچھے سے بالا کہتی ہے دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں جاتا ہے۔ اور پھر دوسری جانب اذن قلعے میں عثمان صاحب بران اور توران شہنشاہ سے ملاقات اور معاہدے کے بعد بحرسین میں آتے ہیں تو قلعے کا کماندار عثمان صاحب کو وہ سونا دکھاتا ہے جو شہنشاہ نے معاہدے میں دیا تھا، اور بتاتا ہے یہ وہ سونا جس کا ہمارے طاقتور شہنشاہ اندرونیکوس نے آپ سے وعدہ کیا تھا۔ عثمان صاحب تو بران کہتا ہے سپاہیوں لے لو، تو سپاہی وہ سونا لے لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد عثمان صاحب اپنی تلوار اور خنجر اپنے ساتھ باندھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو بران کہتا ہے حضور معاف کیجیے گا، لیکن قلعے کا مطالبہ کرنا ایک چیز ہے، لیکن اس کافر کو سونے کے ساتھ جنگ میں جانا میں نہیں جانتا میرے حضور۔ بران کہتا ہے میں بھی اچھا محسوس نہیں کر رہا حضور۔ عثمان صاحب کہتے ہیں فکر نہ کرو، سونا کچار کے سر کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ ہم نے بادتینی کو تقسیم کیا، کچار اور کلادیوس آگے ہوں گے، تو تم کلادیوس سے ملو، اسے کہو ہم اس سے سودا کرنا چاہتے ہیں، اسے کل اچا پنار آنے کو کہنا۔ تو بران کہتا ہے جو آپ کا حکم حضور۔ عثمان صاحب کہتے ہیں جہر کتائے کو بتاؤ کہ کارا جا قلعہ ترکوں کا ہو چکا ہے، اب اسے مضبوط بنانا ہے۔ تو بران کہتا ہے جیسے آپ کا حکم میرے حضور۔ اور پھر اس کے بعد وہ سب اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر قلعے سے روانہ ہو جاتے ہیں، جبکہ دوسری جانب جنگل میں بیگم خاتون کا وہ سپاہی اپنے گھوڑے پر سوار ایک جگہ پہنچتا ہے جہاں نیلوفر اور فاطمہ اس کا تعاقب کر رہی ہوتی ہیں۔ فاطمہ کہتی ہے وہ کسی کا انتظار کر رہا ہے، کیا ہم اس سے بات کرنے پر مجبور کریں؟ اگر وہ بیگم کا جاسوس ہے تو اسے معلوم ہوگا کہ وہ کہاں ہے۔ نیلوفر کہتی ہے مجھے ایسا نہیں لگتا، بیگم نے اپنے جاسوس کے پکڑے جانے کی صورت میں انتظامات کیے ہوں گے۔ اور پھر علیمہ کہتی کوئی شک نہیں ہے، یہ اسی کا جاسوس ہے، اسے ان چیزوں کی قیمت چکانی پڑے گی جو اس نے ہمارے ساتھ کیے۔ اونجا کہتی ہے ہم انتظار کریں گے اور دیکھیں گے، اگر یہ واقعی بیگم ہی ہے جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں تو اس بار یہ بچ نہیں پائے گی۔ اور وہ سب مسلسل اس سپاہی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ناظرین پھر اس کے بعد رات ہو جاتی ہے اور ہم کائی قبیلے میں دیکھتے ہیں کہ ترگت صاحب اور باقی سپاہی آگ کے گرد بیٹھے ہوتے ہیں۔ ترگت صاحب کہتے ہیں بے شمار خان، بے شمار حکمران، بے شمار سپہ سالار، سردار اور سپاہی ترکوں کو نصیب ہوئے۔ کچھ نے خوتان میں تنگری پہاڑوں کے دامن میں جدوجہد کی، کچھ نے مغرب میں دشمن کو یہ پارو کروا دیا کہ وہ عذاب بن کر نازل ہوں گے۔ یہ سن کر غازی کہتے ہیں عثمان صاحب بھی انہی جلیل القدر سرداران میں سے ایک ہیں، وہ ایک درد مرد ہیں جو ظالم کے سینے پر تلوار باندھ کر گرتے ہیں اور کافروں کو سرحدوں پر عبرت کا نشانہ بنا دیتے ہیں۔ تو ترگت صاحب غازی کو پیار کرتے ہوئے کہتے ہیں تمہیں خود کو خوش نصیب سمجھنا چاہیے کہ تم ایسے بہادر سردار کے زیر سایہ زندگی گزار رہے ہو۔ تو سب سپاہی کہتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ۔ اور پھر وہاں موجود ایک اور سپاہی کہتا ہے سرحدوں کے سردار عثمان صاحب کی رہنمائی میں انشاءاللہ یہ سب یتیموں اور حاجت مندوں کے محافظ بنیں گے۔ تو سب کہتے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ترگت صاحب کہتے ہیں کسی وقت میں بھی سب سے عظیم ترین جنگجو سردار کی زیر حکم ان کا ساتھی تھا، ان کی تلوار جب آسمان کی جانب اٹھتی تو ظالموں پر آگ کی طرح قہر بن جاتی اور معصوموں کو اپنے سائے سے ٹھنڈک بخشی۔ وہ جہاں بھی گئے انصاف اور نظم و ضبط کو یقین بنانے والے سردار تھے۔ تو غازی پوچھتا ہے وہ کون سے سردار تھے، ذرا بتائیں تو صحیح چچا۔ تو ترگت صاحب کہتے ہیں وہ جو اپنے قبیلے کے ساتھ ان سرزمینوں پر آباد ہوئے، سرحدوں کو ترکوں کا وطن بنانے کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہ کرنے والے، ترک ہمیشہ غالب رہیں گے، یہ ساری دنیا کے سامنے منوانے والے، عالم اسلام کے لیے سپاہی بننے والے وہ سردار ارطغرل غازی تھے۔ یہ سنتے ہی تمام سپاہی حیران ہو جاتی ہیں اور کہتے ہیں ارطغرل غازی ارطغرل غازی، جبکہ غازی کی بھی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں اور وہ کہتا ہے ارطغرل غازی تو شامل کہتا ہے یہ بوڑھا کیا کہہ رہا ہے بھائیو۔ جبکہ اسی دوران عثمان صاحب بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ قبیلے میں داخل ہوتے ہیں۔ غازی کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے تو آپ عثمان صاحب کے بابا ارطغرل غازی کے سپاہیوں میں سے تھے؟ اور اسی دوران عثمان صاحب بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں، جنہیں دیکھتے ہی تمام سپاہی کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں عثمان صاحب، جبکہ ترگت صاحب بیٹھے ہی رہتے ہیں اور عثمان صاحب ترگت صاحب کی جانب دیکھتے ہیں
नाज़रीन यहीं पर इस किस्त का इख्तिताम होता है। मिलते हैं बहुत जल्द अगली किस्त के साथ। वीडियो को लाइक करें और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटी वाले निशान को भी दबाना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम किस्त आपको बआसानी मिल सकें।